अकाउंटेबिलिटी में दोनों एस्पेक्ट को हमने सामने रखा है, टू अप्रिशिएट दोस जो कि अच्छा काम करते हैं, सजा व जजा का निज़ाम कायम करना। تیر شوي دریو کالو نه زه د پنشن کیسز وروړم. مخکې چونکې هغه سیسټم مینول و، کیس پروسس کېدو کې ټایم لګېدو، او اوس چې ټول سیسټم دی دا کمپیوټرایز شوی دی او ودین 1 ویک هغې ته د خپل کیس څومره چې پروسس وي هغه هغې ته میلو شي. دلته مې یو دوې پیرې وکړې، دی له کاغذونه هر څه ثبت، او په 3 ورځې کې الله پاک دې ما ټول کار ختم کړو، او سره د دې ټول غون EGF سره د الله پاک ډېر خوږي. जब से मैंने यहाँ पे एज अकाउंटेंट जनरल KP इन फरवरी 2021 ज्वाइन किया है, तो वी हैव सेट आवर प्रायोरिटीज़. मेन फोकस हमारा सर्विस डिलीवरी पे है. इसके लिए हमने बहुत सारे स्टेप्स लिए हैं, बहुत सारे रिफॉर्म्स किए हैं. जो रिफॉर्म्स हमने किए हैं उसमें पेंशन फैसिलिटेशन सेंटर हमने इस्टेब्लिश किया है. तकरीबन 2 लाख के करीब हमारे पेंशनर जो है वो डायरेक्ट क्रेडिट सिस्टम है और वो डायरेक्ट उनके बैंक अकाउंट्स में पेमेंट होती है. उसके अलावा हमने 1 हफ्ते का टाइम मुकर्रर किया है कि 1 हफ्ते के अंदर अंदर पेंशनर को प्रोसेस हो केस. इसके अलावा हमने GP फंड फैसिलिटेशन सेंटर कायम किया है. उसके 2 फेजेस है. एक फ़ेज़ में 2006 के बाद जो एम्प्लॉयज़ या जो लोग सर्विस में आए हैं उनका फुली कंप्यूटराइज्ड है. उनके लिए हमने 24 आवर मुकर्रर किए हैं कि 24 आवर में उनका वो पेमेंट और केस प्रोसेस हो. उसमें हमने जो 2006 से पहले लोग आए हुए हैं उनके रिकॉर्ड को हमने कंप्यूटराइज करना शुरू किया है कि मसलन प्रोविंशियल असम्बली के लोगों की जो है GP फंड फुली कंप्यूटराइज्ड है, हाई कोर्ट का फुली कंप्यूटराइज्ड है, पब्लिक सर्विस कमीशन का फुली कंप्यूटराइज्ड है, गवर्नर हाउस का फुली कंप्यूटराइज्ड है. इसी तरह हम बहुत सारे डिपार्टमेंट्स का कर चुके हैं एंड इंशाल्लाह विद अ शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम वी वुड बी एबल टू कंप्यूटराइज ऑल द GP फंड अकाउंट. एक हमने कंप्लेंट रिड्रेसल सेंटर कायम की है और वो मोबाइल जो है हमारा डिप्टी अकाउंटेंट जनरल है उनके पास अवेलेबल होता है, वो ऑन होता है. अगर कोई एड्रेस ना हो रहा हो इशू तो उन कंप्लेंट नंबर पे कंप्लेंट हमें कर सकते हैं एंड देन हम उसको रिजॉल्व करने की कोशिश करते हैं. इसी तरह एक हमने क्वालिटी एश्योरेंस एंड मॉनिटरिंग सेल हमने इस्टेब्लिश किया है. थ्रू आउट द प्रोविंस जितने भी ट्रांजैक्शन होते हैं वो हमें यहाँ पे स्क्रीन पे हम चेक कर सकते हैं. तो कहीं पे अगर कोई ज़रूरत से ज़्यादा हमें नज़र आया कि शायद अनयूजुअल पेमेंट हुए हैं या नॉर्मल से ज़्यादा हुए हैं तो उसके फिर हम डिटेल में देखते हैं कि रीज़न क्या थी. इसके अलावा जो है हमने स्पेशल प्री ऑडिट सेल या सेक्शन कायम किए हैं और वो जो यूटिलिटी बिल्स होते हैं पर्टिकुलरली सरकारी महकमों का आपस में ट्रांजैक्शन है उसमें ज़्यादा रिस्क नहीं इन्वॉल्व होता, तो उसमें हम बड़ी चीज़ों को देखते हैं. वो हमने एक टारगेट रखा हुआ है कि 24 आवर में वो हम उसको प्रोसेस करें. और इंफ्रास्ट्रक्चर के लिए भी हमने बड़ी कोशिश की है. ख़ुद हमारे कंट्रोलर जनरल ऑफिस से भी हमें सपोर्ट मिला है एंड द प्रोविंशियल गवर्नमेंट हमें भरपूर तरीके से सपोर्ट कर रही है. उसमें 2-3 चीज़ें मेन जो है ये बिल्डिंग का स्ट्रक्चर आपने देखा होगा, उसमें रिपेयर रेनोवेशन वगैरह हो रही है. हमने 1 साल के अंदर पूरा बिल्डिंग में रेनोवेशन की है और प्रोविंशियल गवर्नमेंट का शुक्रिया भी अदा किया. मुख्तलिफ डिस्ट्रिक्ट्स में रेनोवेशन और रिपेयर और कंस्ट्रक्शन के लिए इवन उन्होंने काफ़ी बजट एलोकेट की हुई है. इसके अलावा प्रोविंशियल गवर्नमेंट ने मर्ज डिस्ट्रिक्ट के लिए IT इक्विपमेंट एंड फर्नीचर वगैरह ये चीज़ें हमें प्रोवाइड की है विद द सपोर्ट ऑफ द डोनर एजेंसी. और एक कोशिश ये है कि जो डिस्ट्रिक्ट कम्प्लेक्सेस है दैट हैज़ बीन अग्रीड बाय द चीफ सेक्रेटरी एंड CM साहब के साथ द अदर डे कि जितने भी डिस्ट्रिक्ट कम्प्लेक्सेस हैं विद इन दैट अकाउंट ऑफिस जहाँ पे इनका अपना बिल्डिंग नहीं है डिस्ट्रिक्ट अकाउंट ऑफिस का, तो दैट इज़ टू बी कंस्ट्रक्टेड within the district complexes. और we are thankful to the provincial government कि उन्होंने
تقریباً 1000 ملین کے قریب الوکیٹ کیے ہیں مختلف ڈسٹرکٹ میں. سولرائزیشن ابھی مین دفتر میں پروونشل گورنمنٹ ہیز اگریڈ اور ورلڈ بینک ہیز اگریڈ کہ 100 kV کے قریب یہاں پہ ایک پلانٹ لگائیں. اس کے علاوہ ہم نے اکاؤنٹیبلٹی کا ایک بڑا ہم نے اس پہ فوکس رکھا ہے. اینڈ اکاؤنٹیبلٹی میں دونوں اسپیکٹ ہم نے سامنے رکھا ہے. دیٹ از ٹو پینلائز دوز کہ جو کہیں پہ غلطی کر بیٹھے ہیں اینڈ ٹو اپریشیٹ دوز جو کہ اچھا کام کرتے ہیں. مختلف ڈسٹرکٹس میں جہاں کہیں پہ مشکل پیش آئی تھی یا کوئی غلطی ہوئی تھی تو وہ غلطیوں کو ہم نے انویسٹیگیٹ کیا ہے ڈیٹیل میں. وہاں پہ جو بھی ریکویزٹ ایکشن لینا تھا وہ ڈسپلنری ایکشن تھا, وہ ریکوری کا ایکشن تھا, وٹ ایور واز نیڈڈ دیٹ ہیو بین ڈن. جو اسٹیگننسی تھی ہمارے دفتروں میں کہ لوگ جو ہے آن دو سیٹس پرماننٹلی بیٹھے رہتے تھے یا بیٹھے رہیں جو کہ لوگوں سے ڈیل کرتے ہیں, تو ہم نے ان سیٹوں پہ روٹیشن کیے. 300 سے زیادہ لوگوں کو ہم نے مین آفس میں اینڈ ڈسٹرکٹس میں روٹیٹ کیا ہوا ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم کیپیسٹی بلڈنگ پہ کام کر رہے ہیں. کیپیسٹی بلڈنگ میں ہم نے 400 کے قریب لوگوں کو پچھلے 1 سال کے دوران ٹریننگ دی ہے. مختلف جو ہمارے فنکشنز ہیں اس کے حوالے سے جہاں کہیں پہ بھی ہمیں کمی نظر آئی ہے انٹرنل کنٹرولز کی ہم نے وہ ایس او پیز اس کے لیے بنائے ہیں. اگر کہیں پہ ایس او پیز موجود تھے اور وہ فالو نہیں ہو رہے تھے تو ہم نے ری انفورس کیا ہے ان ایس او پیز کو امپلیمنٹ کرانے کے لیے. تو مختلف سٹیپس ہم نے اسی طرح لیے ہیں جو ہمارے دفتر کے فنکشنز اور سروس ڈیلیوری میں بہتری لانے کے لیے. کنکلوژن از کہ فوکس از آن سروس ڈیلیوری کہ ماسز کو فیسلٹی اویلیبل ہو ایٹ دیئر ڈور اسٹیپ, وہ ٹرانسپیرنٹ ہو. اس کے لیے ہم نے آل دا پروسیس نیڈڈ وہ ہم نے اڈاپٹ کیے ہیں. اکاؤنٹیبلٹی اینڈ سروس ڈیلیوری اور سزا و جزا کا نظام قائم کرنا, تو وہ ہم فوکس کر رہے ہیں. اینڈ اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ انٹرنل کنٹرولز اور باقی چیزوں کو بھی ہم دیکھ رہے ہیں, اور جہاں پہ جتنے بھی امپرومنٹ کی گنجائش ہے وہ ہم کر رہے ہیں. اینڈ ساتھ ساتھ انفراسٹرکچر کی اویلیبلٹی پہ ہم فوکس کر رہے ہیں کہ جتنا فیسیلیٹیٹ کر سکے ہم اپنے لوگوں کو, تاکہ وہ جو ہے بہتر سروس پرووائڈ کر سکیں.